और ऐसी कन्फाइंड जगह के अंदर हड्डियां चूंकि बूढ़ी हो जाती है, ये सारी हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। इसलिए इस उम्र के अंदर अगर हम अब भी ना निकले और अब भी उनको निकालने के लिए हमने जदोजहद तहरीक ना शुरू की तो फिर इस तरह खान जो है ना वो कितने दिन है, ज़िंदगी तक कुछ नहीं पता, लेकिन वो तकरीबन 76 ईयर्स ओल्ड हो चुका है। अब ये कि कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, वरना मैं समझता हूँ यही वो स्लो पॉइजनिंग है, यही वो मौत है स्लो जो देना चाहते हैं। ये समझते हैं कि ये उसकी सोचने समझने की बात करने की सलाहियत ख़त्म हो। मैं आपको बताऊं, अगर आपको ये लगता है कि अंदर बैठ के खान साहब की मजीद सलाहियतें भरपूर मतलब बढ़ेगा, उसकी सोचने की ताकत बढ़ेगी, तो ये आप बिल्कुल गलत फहमी में मत रहें। उसकी उम्र बहुत ज़्यादा हो गई है, पूरे पाकिस्तान को निकलना पड़ेगा किसी भी सूरत में। अब जो गुफ्तगू आप कर रहे हैं इससे तो पार्टी के अंदर शुक्रिया आपका। बेसिकली ये है कि हमें लिस्टों की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि लीडर से मुलाकात हो ही तो आप आएँ, हो या ना हो, लीडरशिप को यहाँ पर पहुँचना चाहिए, किसी भी सूरत में यहाँ पे पहुँचना चाहिए। यही वो लीडर है जिसकी वजह से आपको इतनी इज्जत मिली। आप लोग यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ लीडर से उसकी मोहब्बत में उसकी एक पावर शो करने के लिए आपको यहाँ पर खड़ा होना चाहिए। ये जगह भर जानी चाहिए थी, लेकिन अभी यहाँ पर कोई भी नहीं है। तो मुझे बड़ी हैरत हुई है लीडरशिप के ऊपर कि क्यों वो घरों से बाहर नहीं निकले, क्यों घोंसलों में छुपे हुए, बाहर आए, निकले, काम करें, वरना पॉलिटिक्स छोड़ दें। क्या समझते हैं इमरान खान जेल में कैद है और आप यहाँ अडियाला के बिल्कुल पास पहुँचे, तो आपको ये भी एहसास है कि आपका लीडर अंदर कैद है, तो क्या चीज़ फील करें? क्योंकि ज़मान पाक तो आपको उनसे मुलाकात करते रहते थे, ज़मान पाक जाते थे, और आज जेल से निकलने के बाद 2 साल मिलिट्री कस्टडी में गुजारने के बाद आपको पता चला कि आपका लीडर अंदर कैद है। इस गर्मी में क्या कहना है? हमें अंदाज़ा है कि हम जब जेलों में होते थे हमें सिर्फ ये पता चल जाता था कि हमारे इतने लोग बाहर खड़े, इससे हमारे सीने बहुत मजबूत हो जाते थे, हमारी सोचने की सलाहियत बहुत मजबूत हो जाती थी। हमें पता है कि जब लोग हमें वहाँ पे मिलने आते थे लेकिन अंदर नहीं मिलने दिया जाता था, तो हमारे दिलों के अंदर कितना हौसला पैदा होता था। अब यही वो चीज़ है जो हमें अपनी पब्लिक को बतानी है। कम से कम इन लीडर्स को पब्लिक में ये बात बतानी चाहिए कि लीडर के लिए सबसे बड़ी बात ये, अगर आप चाहते हैं लीडर अंदर यंग रहे, अंदर वो एनर्जेटिक रहे, तो फिर पब्लिक को ये सारे गेट, ये सारी जगह भर देनी चाहिए। ये बताइएगा, आप पहले इंसान थे जो आप 2 साल के बाद वापस आए और आपने एक बयान दिया कि मेरा लीडर जो है वो अंदर बूढ़ा हो रहा है। हालांकि ये जो जितने भी मिलने जाते हैं लीडर से कहते हैं कि खान साहब ने अपनी रिहाई की बात हमसे कभी की नहीं है, तो आप इस बयान को कैसे देखते हैं कि खान साहब अगर बात नहीं करेंगे तो फिर ये लीडरशिप ऐसे ही रहेगी? मेरा ये ख्याल है कि जो बड़े लीडर होते हैं वो इन चीज़ों के, क्योंकि ये जदोजहद हमारी तरफ से होनी चाहिए कि खान को बाहर निकालने की। बूढ़ा वो बिल्कुल, मुझे पता है कि कितनी सख्त कैद होती है, और ऐसी कन्फाइंड जगह के अंदर हड्डियां चूंकि बूढ़ी हो जाती है, ये सारी हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। इसलिए इस उम्र के अंदर अगर हम अब भी ना निकले और अब भी उनको निकालने के लिए हमने जदोजहद तहरीक ना शुरू की तो फिर इस तरह खान जो है ना वो कितने दिन है, ज़िंदगी तक कुछ नहीं पता, लेकिन वो तकरीबन 76 ईयर्स ओल्ड हो चुका है। अब ये कि कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, वरना मैं समझता हूँ यही वो स्लो पॉइजनिंग है, यही वो मौत है स्लो जो देना चाहते हैं। ये समझते हैं कि ये उसकी सोचने समझने की बात करने की सलाहियत ख़त्म हो। मैं आपको बताऊं, अगर आपको ये लगता है कि अंदर बैठ के खान साहब की मजीद सलाहियतें भरपूर मतलब बढ़ेगा, उसकी सोचने की ताकत बढ़ेगी, तो ये आप बिल्कुल गलत फहमी में मत रहें। उसकी उम्र बहुत ज़्यादा हो गई है, पूरे पाकिस्तान को निकलना पड़ेगा किसी भी सूरत में। अब जो गुफ्तगू आप कर रहे हैं इससे तो पार्टी के अंदर से आपके बड़ा मुखालफत हो जाएगी, क्या कहते हैं? इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मेरी मुखालफत जितनी भी हो, इससे मुझे सिर्फ मेरा देखना, मुझे डायरेक्शन क्या है, नजरिया क्या है मेरे लीडर का, मेरे लीडर की सोच क्या थी, हमें उसी सोच को फॉलो करना है, बस उसी के ऊपर हमने डटे रहना है, उसी पे चाहे हमारी जान जाती है जाए, लेकिन मुझे इससे कोई फिक्र नहीं है कि मेरी लीडरशिप मुझसे नाराज हो जाएगी, मुझसे मिलेगी नहीं। मैं ये जानता हूँ कि खान की ताकत सिर्फ यूथ थी, वो कभी ब्लैकमेल नहीं हुआ था अपने MPs MNA से, वो सिर्फ यूथ के सर पे चलता। मैं चाहता हूँ प्लीज जितनी यूथ है ये सारी इन लीडर्स के खिलाफ बोले, जो लोग घरों से नहीं निकलते, जो घोंसलों में छुपे हुए हैं, उनके खिलाफ आवाज उठाएं। जितनी काली भेड़े, अगर आपने आवाज ना उठाई तो ये लोग फिर हमारी तहरीक को सारी तबाह बर्बाद करेंगे। आपको आवाज उठानी ही हो। अच्छा, बात फारूक साहब, ये मुलाकात के लिए जा रही हैं तो कोई स्पेशल पैगाम भेजेंगे? खान की बड़ी कुर्बानी है, बेचारी जिस तरह से केसों के अंदर जलील हो रही हैं उनकी बहनें, और कभी उनको महीना मुलाकात नहीं करने दिया जा रहा। और मैं जब जेल में था मुझे पता चला कि उनको पता नहीं किसी जंगल में छोड़ा है और जूते भी नहीं थे। दुख की बात है, किधर मर गए हैं सारे लीडर? क्या कर रहे हो तुम लोग? कोई काम नहीं कर रहे, मर जाओ। इससे तो अच्छा है अपनी जिंदगियों को खत्म कर लो। अगर आप लोग इतने सच्चे और नेक लीडर के बहन भाइयों का भी ख्याल नहीं रख सकते तो
نہیں تو آپ عمران خان کے لیے کوئی اسپیشل پیغام بھجوائیں گے اندر، کیونکہ آج ملاقات کا دن ہے، فیملی ملاقات کا دن ہے، کوئی اسپیشل پیغام جو آپ لے کے آئے ہوں اور عمران خان کو بھیجنا ہو؟ میں صرف اپنے لیڈر کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو بھی ان سے ملاقات کرنے اندر جائے صرف ان کو یہ بتائے کہ یہ تیرا جو ادنا ورکر ہے یہ تیرے لیے جان قربان کرنے کے لیے تیار ہے. میں وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ میں پورے پنجاب پورے پاکستان کے اندر ہر جگہ پر جاؤں گا اور سب کو موبلائز کروں گا انشاءاللہ، اپنے ان دوستوں کے ساتھ مل کے انشاءاللہ جتنی یوتھ ہے ان کے ساتھ مل کے اب انہیں بتائیں، میرے لیڈر کو یہ بتائیں، میرے قائد کو اللہ تعالیٰ کی ان پر رحمتیں ہوں، وہ ضرور ہم جدوجہد کے ذریعے سے ان کو باہر نکالیں گے اور کسی بھی صورت میں چاہے ہمیں اپنا خون دینا پڑے ہم ایسا نہیں کریں گے کہ ہم اپنا خود بھاگ کے اور اپنے لوگوں کی جانیں قربان کروائیں. پہلے ہماری جانیں قربان ہوں گی، پھر ہمارے جو ورکرز ہیں پھر ہماری یوتھ کو ماریں گے. پہلے ہمیں ماریں اور انشاءاللہ جب ہمیں ماریں گے ہمارا خون نکلے گا تو ہی انقلاب آئے گا. عباد فاروق صاحب آپ نے کافی تنقید کی ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ پر، یہ بتائیے گا کہ اگر نیکسٹ جو منتھس ہیں آنے والے دن ہیں اس میں بھی اگر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نہیں نکلتی، کوئی کال نہیں دی جاتی، تو کیا آپ کا تعلق پنجاب سے ہے، کیا اپنے طور پر کوئی اسٹیپ لیں گے؟ بالکل، اگر کوئی بندہ سٹیپ نہیں لے گا تو میاں عباد اور یہ پاکستان کی یوتھ کسی لیڈر کا انتظار نہیں کرے گی. ہمیں پڑ رہا ہے بڑی جدوجہد کر لی علیمہ خان نے، بڑی جدوجہد کر لی. اس وقت میں تو خراج تحسین پیش کرتا ہوں یہ جو ہماری بہن ہے خدیجہ، اس نے بڑی جدوجہد کی، صنم جاوید نے بڑی جدوجہد کی، علیمہ خان اور ان کی فیملی خان کی نے بڑی جدوجہد کی. اس کے علاوہ مجھے کوئی بہت زیادہ جدوجہد نظر نہیں آ رہی. جدوجہد ہوتی نا تو بہت کچھ ہوتا، اور اس دفعہ میں سمجھتا ہوں مردوں سے زیادہ عورتیں نمبر لے گئی ہیں. میری بہنوں کو میرا دونوں ہاتھوں سے سلام، جن بہنوں نے یہ قربانیاں دی ہیں. عباد فاروق صاحب، خان صاحب کی رہائی کے لیے کیا اقدامات کرنے پڑیں گے تاکہ خان صاحب جلد سے جلد باہر آئیں؟ سوری دوبارہ خان بولیے صاحب کی رہائی کے لیے کیا اقدامات کریں گے کہ خان صاحب جلد از جلد جیل سے باہر آئیں؟ موبلائز کریں گے اپنی یوتھ کو، بتائیں گے کہ پہلی گولی ہمیں لگے گی پھر آپ کو، پھر اس کے بعد یہ انقلاب آئے گا. پھر ہی ایسی یہ جو اڈیالہ کی جیلیں ہیں نا یہ ان کو رکھنے کے قابل ہی نہیں رہیں گے، یہ خود ڈریں گے. یہ باہر نکال کے نہ رکھیں خان صاحب کو انشاءاللہ. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ خان انشاءاللہ تعالی باہر نکلے گا لیکن جدوجہد کے بغیر نہیں نکلے گا. عباد صاحب، پنجاب کی ابھی تک لیڈرشپ کی کارکردگی انتہائی مایوس کن ہے. آپ اب جیل سے باہر آئے ہو تو کیا کریں گے پنجاب کی لیڈرشپ کے سامنے آپ خان صاحب کی رہائی کے لیے؟ میں یہ تو نہیں جانتا کہ کتنی مایوس کن ہے، میں اتنا جانتا ہوں کہ کام کچھ نہیں ہوا. کام ہوا ہوتا تو لیڈر اب تک باہر آ چکا ہوتا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے ہم ضرور کریں گے. بہت شکریہ. فاروق صاحب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو اس وقت پی ٹی آئی قیادت ہے وہ ذمہ دار ہے عمران خان اگر 2 سال سے جیل کے اندر ہے؟ بالکل، اس کا ذمہ دار صرف میں اپنی قیادت کو ٹھہراتا ہوں کہ ان کی بالکل کوئی جدوجہد نہیں تھی، اس وجہ سے ابھی تک نہیں آئے. جتنا کام کیا میں نے بتایا سب سے زیادہ وہ علیمہ خان ان کی بہنوں نے کیا ہے، اور اس کے علاوہ اگر کسی نے کام کیا ہے تو میں سمجھتا ہوں صنم جاوید اور پھر خدیجہ شاہ، انہوں نے بڑی قربانیاں دی. کیونکہ میں نے ابھی ریسنٹلی ایک PPHU بنائی تو مجھے پتا چلا کہ وہ بھی اس پہ پہلے سے کام کر رہے تھے. کیونکہ میں ظاہری بات ہے ابھی اندر سے آیا ہوں، میں اندر رہ کے جو سوچتا تھا انہوں نے بھی اس پہ کام کیا ہے. میرا ان بہنوں کے لیے سلام، شکریہ.